माशाल्लाह पूरा पर्दा करती हैं, माशाल्लाह हाफिजा भी हैं, आलिमा भी हैं, कुरान पाक माशाल्लाह जी मुकम्मल, जहाँ से चाहें सुन सकते हैं। हाँ जी सुन। माशाल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। आवाज़ में खूबसूरती भी है और तलफ़्फ़ुज़ की तस्हीह भी है माशाल्लाह। बाद आलिमात होती हैं उनको किचन से नफरत होती है। नहीं, मुझे नफरत नहीं है, मुझे कुकिंग करने का बहुत शौक है। मुझे बहुत शौक है कि मैं पढ़ाऊँ। अच्छा माशाल्लाह। किताब भी हो, हदीस, तफसीर, ये सब, कुरान मजीद। अच्छा माशाल्लाह, यानी सारी चीज़ें आप पढ़ा सलाहियत। कुरान मजीद में तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी किरात बहुत अच्छी है, मैं चाहूँगी कि मैं पढ़ाऊँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अल्हम्दुलिल्लाह तुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला के फजल करम से पूरे मुल्क से, दुनिया भर से बहुत अच्छे अच्छे लोग रिश्तों के राब्ता फरमाते हैं। ये हमारे एक बहुत प्यारे दोस्त हज़रत मौलाना साहब तशरीफ़ लाए, जिनका असल में ताल्लुक़ मेलसी साइड से है, और ये माशाल्लाह यहाँ लाहौर में कितना अर्सा हो गया तकरीबन? मुझे यहाँ पे तकरीबन 10 साल हो गया। 10 साल हो गए। तो आप लाहौरी हो गए फिर। तो ये लाहौर में होते हैं। आपकी हमशीरा हैं जी माशाल्लाह, 24 साल की माशाल्लाह, खूबसूरत है, रंग भी अच्छा है, गोरा है, 5 फुट 4 इंच कद है, वजन मुनासिब है, स्मार्ट है, कोई नेशनलिटी पाकिस्तानी, मादरी ज़बान सराइकी, नमाज रोज़े की पाबंद, दुनियावी तालीम भी अच्छी है, वालिदैन की ज़ेर किफ़ालत है, माहाना अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी आमदन है। अच्छा, वालिद साहब सरकारी जॉब करते हैं, ये करते थे? करते हैं, अभी भी करते हैं। अच्छा, कोई शोबा का थोड़ा बता सकते? दर्जा 4 के मुलाजिम है। अच्छा जी। कौम बिरादरी आराई है, वालिदैन दोनों हयात हैं। अच्छा जी, मसलक देवबंदी है, फैमिली पढ़ी लिखी है, और माशाल्लाह 3 भाई 3 बहनें, 2 भाइयों की शादियाँ हो गई, 1 भाई रह गए और 2 बहनें रह गई। बहन भाइयों में किस नंबर पे हैं? आखिरी में है, दरमियान में? चौथे नंबर पे। माशाल्लाह पूरा पर्दा करती हैं, माशाल्लाह हाफिजा भी हैं, आलिमा भी हैं, कुरान पाक माशाल्लाह जी मुकम्मल, जहाँ से चाहें सुन सकते हैं। हाँ जी सुन। माशाल्लाह। अच्छा, बाज़ हमारी बहनें आलिमात बन जाती हैं, लेकिन बराए नाम, यानी बस वो कोर्स अल्हम्दुलिल्लाह अभी तो याद है इनको। एक होता है 2 साल कोर्स, एक होता है 4 साल। ये 6 साल किया हुआ है। 6 साल पूरा। अच्छा जी, इनको दे सकते हैं थोड़ा सा? अच्छा, ये बताएं, दौरा हदीस की इबारत कभी पढ़ने का मौका मिला आपको? हाँ जी, जैसे बारी आती थी तो पढ़ते वैसे हम पढ़ते थे। अच्छा जी माशाल्लाह। तो आप थोड़ा सा कुछ कोई दुरूद शरीफ सुना दें, कोई आयतुल कुर्सी, ये कुछ सुना दें आपके तलफ़्फ़ुज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। माशाअल्लाह तबारक। मैंने किसी मजबूरी के तहत इनसे कुरान पाक की तिलावत नहीं सुनी, लेकिन मुझे महसूस हुआ, ये माशाअल्लाह हमारे दोस्त हैं मौलाना, और इनके उससे मुझे अंदाज़ा है कि माशाअल्लाह इन्होंने किसी अच्छे मदरसे में पढ़ा, जहाँ माशाअल्लाह दीनी तालीम की पुख्तगी है, और माशाअल्लाह कुरान की हाफिजा या आलिमा बराए नाम नहीं है, जय्यद है माशाअल्लाह, जय्यद हाफिजा और जय्यद आलिम है माशाअल्लाह तबारकल्लाह तक़ब्बलल्लाह। आवाज़ में खूबसूरती भी है और तलफ़्फ़ुज़ की तस्हीह भी है माशाअल्लाह, क्योंकि तजवीद से कुरान पढ़ना फ़र्ज़ है और खूबसूरत आवाज़ से पढ़ना मुस्तहब है। वो और खूबसूरत आवाज़ तो हर एक को अल्लाह पाक की तरफ से नहीं मिलती। बाज़ लोग होते हैं माशाअल्लाह आवाज़ भी ठीक है और तजवीद भी ठीक। अल्लाह पाक हमारी इस बहन का मुस्तक़बिल रोशन फरमाए। अच्छा जी, आपकी डिमांड है लड़का गैर शादीशुदा हो। अच्छा, इज़ाफ़ी फ़नून हुनर में उमूर खानादारी के एतबार से क्या हाल है इनका? आप खुद बताएं बाजी। उमूर खानादारी, घर के काम काज, रोटी पकाने की नौबत आती है कभी? अच्छा, नहीं, एक होता है यानी ज़बरदस्ती कर लेना, एक होता है कि आपका अपना शौक़ होना, ज़ौक़ होना। बाद आलिमात होती हैं उनको किचन से नफरत होती। नहीं, मुझे नफरत नहीं है, मुझे कुकिंग करने का बहुत शौक है। अच्छा माशाल्लाह, बहुत अच्छा। तो क्या क्या पका लेती हैं आप? कुछ ज़्यादा तो नहीं, लेकिन बना लेती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जो ज़रूरी मोटी चीज़ें वो बना। हाँ जी। बाकी जो चौंचले आजकल वो शायद ना बना सकते। उन चौंचले बनाने का टाइम, क्योंकि दुनियावी तालीम भी अच्छी है और हाफिजा आलिमा भी हैं और उम्र भी 24 साल है, छोटी उम्र में ये सब कुछ पढ़ लेना ये कोई आसान नहीं होता, इसमें वो चौंचले फिर छोड़ने पड़ते हैं। अच्छा जी, आपकी डिमांड है गैर शादीशुदा ही हो, कोई शादीशुदा राब्ता ना करे, लेकिन अगर कोई बेचारा जिसकी भी फौत हो चुकी हो या तलाक हो चुकी हो, लेकिन बहुत अच्छी खूबियों का हामिल हो, तो देखा जा सकता है। ज़्यादा उम्र ना हो तो देखा जा सकता है, ठीक हो गई, बहुत अच्छी बात। लेकिन अच्छा, उसमें अगर कोई किसी की पहले बीवी हो लेकिन वो फौत हुई नहीं, लेकिन फौत होने के करीब हो, तो वो भी देखा जा सकता है। किसी वक्त भी किसी दिन भी फौत हो, वो भी देखा जा सकता है। उसको अलग रखे, आपको अलग रखे, आप अपना नसीब खाएं, वो अपना नसीब खाएं। बहुत अच्छी खूबियाँ और सिफात हो, मेरा मशवरा है कि वो भी देखा जा सकता है, और उसको देखने के बाद आपको इख्तियार होगा कि आप उसको कबूल करें या रद्द करें। ठीक हो गया इंशाल्लाह। कद भी मुनासिब हो, रंग भी अच्छा हो, खूबसूरत भी हो, अच्छी बात है। नेशनलिटी पाकिस्तानी हो या दुनिया भर में कहीं भी हो। अच्छा जी, कौम
تمام برادری ارائی ہو تو بہتر ہے، ورنہ ارائی نہ بھی ہو تو بھی چلے گا. بہت اچھی بات. لو جی، ہمارے پاس یہ تمغہ امتیاز پڑا ہے، یہ ہم ان لوگوں کو دیتے ہیں جو رسم و رواج کو توڑتے ہیں. مولانا صاحب کہ آپ نے ارائی کے بت توڑے نا، اس خوشی میں آپ کو یہ تمغہ امتیاز بھی پیش کیا جا رہا ہے. اچھا جی، مادری زبان جو بھی ہو تو بھی ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ اچھی بات. لسانیت کا بت بھی توڑ دیا. اچھا جی، تعلیمی قابلیت آپ کی ڈیمانڈ ہے دنیاوی اعتبار سے بھی کہ مناسب تعلیم ہو، حافظ عالم ہو تو بہت اچھی بات ہے، ورنہ حافظ عالم نہ ہو، تبلیغ سے منسلک ہو، دین کا مزاج رکھتا ہو، مدرسہ بنوا کے دینا چاہتا ہو اور مدرسے میں ان کی جو ہے نا مدرسے کی جو لائن ہے اس میں اس کی قدر کرنا جانتا ہو تو وہ بھی دیکھا جا سکتا ہے. مسلک دیوبندی ہی ہو، ماہانہ آمدنی بھی اچھی ہو بس. اچھا جی، جہیز بھی حسب توفیق دینا چاہتا، ضرور دینا چاہتا، اپنی خوشی سے بھی نہیں دینی ہے. ہم خوشی سے ہم آپ کو منع کرتے ہیں کہ آپ نہ دیں، ایسا کوئی لالچی نہیں ہونا چاہیے. شادی کے بعد آپ چاہے کچھ دیتے رہیں، اور وراثت تو یقیناً جو میں نے آیت آپ سے پوچھی تھی وہ وراثت کی ہے. کیوں جی باجی، آپ کو اندازہ ہے کہ آپ کے بھائی اور والدین؟ ہاں جی الحمدللہ، مجھے بھروسہ ہے اور یہ ضرور دیں گے. اور والدین کی بھی ایسی ہی تربیت ہے ہاں جی ہاں جی الحمدللہ. دیکھو جی ماشاءاللہ آپ کے والدین کی نیک تربیت ہے تو اس کا صلہ اور برکتیں آپ کو خیریں دنیا میں بھی ملیں گی اور آخرت میں بھی ملیں گی اور نسلوں میں چلیں گی. اچھا، آپ کو پڑھانے کا ذوق ہے جی باجی؟ جی الحمدللہ، پڑھا بہت بھی رہے شوق ہے الحمدللہ. کیا پڑھا رہے ہیں آپ؟ باہر آئی تھی آفر، ہمارے میلسی میں ادارہ ہے، بہت بڑا ادارہ ہے. پہلے تو لڑکوں کا تھا، اب تو ماشاءاللہ بنات کا بھی ہو گیا ہے، لیکن بابا باہر نہیں جانے دیتے. وہ بولتے ہیں حالات ٹھیک نہیں ہیں، گھر پہ آپ نے جو پڑھانا ہے پڑھائیں. الحمدللہ میں گھر پہ پڑھا رہی ہوں. تو گھر میں کتب پڑھانے کا بھی موقع ملتا ہے، ترجمہ تفسیر بھی؟ ہاں جی ہاں جی، لیکن اب زیادہ نہیں تفسیر پڑھتے، وہاں پہ لوگ دیہات ہیں نا تو اس حساب سے وہ قرآن پاک ناظرہ پڑھوا لیں، یہ بھی بڑی بات ہے ان کے لیے. سفر کی دعا صرف وہی سنا دیں بس. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وإنا إلى ربنا لمنقلبون. آپ درس بھی دے لیتی ہیں، تقریر کر لیتی ہیں؟ ہاں جی، میں نعت بھی پڑھتی ہوں. تو تھوڑی سی نعت سنا دیں. دل پہ کلمے کی ضرب لگا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. دل پہ کلمے کی ضرب لگا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. تیرا میرا مالک اللہ، تیرا میرا مالک اللہ. سب کا رازق، سب کا مالک ایک خدا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یہ تو ہے نا توحید، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کچھ اشعار. پیارا نام محمد کا، میٹھا نام محمد کا، میٹھا نام محمد کا، ہر دل کو منور کرتا ہے، ہر دل کو منور کرتا ہے، خیر سے دامن بھرتا ہے، ایمان مزین کرتا ہے. پیارا نام محمد کا، میٹھا نام محمد کا. واہ قسمت اپنی کیسی ہے، نعت لبوں پہ رہتی ہے. واہ قسمت اپنی کیسی ہے، نعت لبوں پہ رہتی ہے. یہ سارے مل کے کہتے ہیں، پیارا نام محمد کا، میٹھا نام محمد کا، پیارا نام محمد کا. ماشاءاللہ تبارک. ہماری اس بہن کے لیے بھی اللہ پاک بہت اچھا بندوبست فرمائے. آپ سب دعا بھی کر دیجئے اور دعا لکھ بھی دیجئے کمنٹس میں، اور دوا کے طور پہ آپ اس کو شیئر کر کے لائک کر کے اچھے سے کمنٹس کر دیجئے تاکہ قیامت تک خیروں میں آپ کا بھی حصہ پڑ جائے، اور قیامت تک نیک نسلیں جو چلیں گی انشاءاللہ ضرور چلیں گی، وہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ، آخرت کا ذخیرہ، بلندی درجات کا ذریعہ بن جائیں. جزاکم اللہ خیرا، احسن الجزاء فی الدارین.